हेलो दोस्तों एंड वेलकम टू फैज़ सीरीज़ द 6th एपिसोड। इसमें हम बात करेंगे फैज़ साहब का जो किरदार था तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन में। ये तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन एक ऐसी तंजीम थी जो 1936 में बनी थी और ये अदीबों और शायरों की तंजीम थी और ये इस हवाले से बनाई गई थी कि हिंदुस्तान की जो जद्दोजहद आज़ादी चल रही है उसमें अदीबों और शायरों का जो किरदार है वो क्या होना चाहिए। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है कि उस वक्त तक हिंदुस्तान में उर्दू ज़ुबान में दो ही धारे कह लें वो चल रहे थे। एक था दिल्ली धारा या दिल्ली फ़िक्र और एक थी लखनऊ धारा या लखनऊ फ़िक्र कह लें। जो दिल्ली वाला धारा था वो ज़्यादा इबाहम और मावराइयत का शिकार था, जबकि लखनऊ वाले जो है वो ज़्यादा ज़िंदगी के करीब थे, ज़्यादा रियलिस्टिक थे अपनी पोइट्री में, अपने अदब में। अब यहाँ पे जो है मसला वो ये था कि हज़रत मोहानी जो हैं वो ज़रा इन दोनों से हट के शायरी किया करते थे और मज़मून नगारी भी किया करते थे और वो सियासत को और सच्चे जज्बात को जो है ना वो अपने मौजू में शामिल किया करते थे। बहरहाल 1936 में ही एक दफ़ा ऐसा हुआ कि सज्जाद ज़हीर साहब जो है वो अमृतसर गए, वहाँ साहबजादा महमूद ज़फ़र साहब के घर। वहीं पे फैज़ साहब से उनकी पहली मुलाकात हुई और वहीं पे ये पहली दफ़ा डिस्कस हुआ कि एक पूरे हिंद गीर यानी हिंदुस्तान गीर एक तंजीम बनाई जाए अदीबों और शायरों की। और उसमें उन्होंने फिर डिस्कस किया उसको कि अदब बराए अदब या आर्ट बराए आर्ट के बजाय अदब बराए ज़िंदगी जो है उसको प्रमोट किया जाए और उसी ज़ाविये से हकीकत नगारी पर मबनी जो है वो अदब पैदा किया जाए। इस मुलाकात में के बाद यहाँ रशीदा जहाँ भी की भी मुलाकात हुई, इन तीनों ने फ़ैसला किया कि अगले दिन ये अमृतसर जाएंगे। सॉरी, रशीदा जहाँ की यहाँ मुलाकात नहीं हुई, तीन जो थे महमूद साहबजादा महमूद ज़फ़र, फैज़ साहब और सज्जाद ज़हीर, ये तीनों अमृतसर से लाहौर चले गए अगले दिन और वहाँ मियाँ इफ्तिखारुद्दीन के घर पे इन्होंने क़याम किया। मियाँ इफ्तिखारुद्दीन बड़े एक्साइटेड हुए कि भाई ये तो बहुत अच्छा आइडिया है तंजीम का, अंजुमन कायम करने का। अंजुमन उर्दू का लफ्ज़ है, इंग्लिश में एसोसिएशन इसको कहते हैं। तो वहाँ पे फिर ये तय हुआ कि बिल्कुल ये होना चाहिए और फिर एक दो दिन की मेहनत के बाद मियाँ इफ्तिखारुद्दीन के घर पर लाहौर में एक इजलास बुलाया गया अदीबों और शायरों का। और इस इजलास में जो लोग शामिल हुए उनमें ज़ाहिर फैज़ साहब थे, सज्जाद ज़हीर थे, मियाँ इफ्तिखारुद्दीन थे। इनके अलावा मियाँ बशीर, मौलाना चिराग हसन हसरत, वक़ार अम्बालवी, मौलाना अब्दुल मजीद सालिक, सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम और फ़िरोज़ुद्दीन मंसूर, ये लोग इस मीटिंग में शामिल हुए और वहाँ पे ये तंजीम के क़याम का ऐलान हुआ। और इसके पहले सेक्रेटरी सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम बने पूरे मुल्क के, और पंजाब जो उस वक़्त बड़ा पंजाब था, यूनाइटेड पंजाब, उसके सेक्रेटरी फैज़ अहमद फैज़ बने। शुरू में इनके इजलास जो है वो लाहौर में दाता साहब के पीछे सूफ़ी ग़ुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम का जो घर था अदालत ख़ान रोड पर, वहाँ होते थे। फिर वो वहाँ से चले गए तो उसके बाद ये फिर मुख्तलिफ़ जगहों पे इजलास करते रहे अपने। 1936 में पहली कॉन्फ्रेंस जो है अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की हुई, जिसमें मुंशी प्रेमचंद ने उसकी सदारत की और फैज़ साहब भी ज़ाहिर इसमें शरीक थे। अब उन्होंने जो वहाँ पे मंशूर पेश किया वो मैं आपके सामने पढ़ के आपको सुना देता हूँ। जो मंशूर उन्होंने पेश किया वो ये था कि अदब में हकीकत निगारी या हकीकत पसंदी होनी चाहिए और रियलिज़म की बुनियाद पर अदब लिखा जाना चाहिए। नंबर 2, अंग्रेज़ साम्राज्य से आज़ादी हासिल करना और आज़ादी की जद्दोजहद में शरीक होना जो है वो तय पाया। यानी जो दानिश्वर हैं, जो अदीब हैं, शायर हैं, वो भी अपने कलम के ज़रिए अंग्रेज़ साम्राज्य के ख़िलाफ़ जो जंग थी उसमें शामिल होंगे।
اسی طرح لکھتے وقت ایسی زبان کا استعمال جو ہے اس پر اتفاق رائے کیا گیا جسے عوام سمجھ سکیں، یعنی عام زبان میں بات کی جائے، اور جو ٹیکنیکلٹیز ہیں یا جو استھیٹکس ہے، فنی بالیدگیاں جو ہیں اور معیار جو ہے اس کی قربانی بے شک دینی پڑے، لیکن آسان زبان میں بات کی جائے لکھتے وقت ایسی اچھا یہ ہو گیا۔ پھر تھا کہ معاشرے کو توہمات سے اور توہم پرستی کی گرفت سے نجات دلائی جائے، کیونکہ معاشرہ توہم پرستی اور توہمات کے غلبے کا شکار ہے، اس پہ اس کا غلبہ ہے۔ پیر فقیر اور کراماتی لوگ تعویذ گنڈوں کے ذریعے عوام کو بہکاتے ہیں اور انہیں روشنی کے بجائے اندھیروں میں دھکیلتے ہیں۔ یعنی اس طرح کے لفظ جو ہیں کہ تقدیر کے آگے تدبیر کیا کرے اور قسمت میں یوں ہی لکھا تھا، ان چیزوں کو رد کیا جائے اور جرت ہمت جو ہے اس کو پیدا کیا جائے عوام میں کہ عوام اپنی تقدیر خود لکھ سکتا ہے، عوام جو ہے وہ اپنی قسمت خود بنا سکتا ہے۔ تو عوام کو ایسے مکروہ اور زہریلے اور گھنونے اور تاریک سایوں سے، فکری سایوں سے آزاد کرانا، یہ انجمن کا یہ مینیفیسٹو تھا۔ ناظرین، اس میں جو میرا تھوڑا سا اختلاف ہے، ظاہر ہے میں اگر اس وقت ہوتا اس دنیا میں تو یقیناً میں بھی انجمن ترقی پسند مصنفین کا ممبر بنتا، لیکن میں انجمن ترقی پسند مصنفین میں ایک بحث کا آغاز کرتا، اور وہ بحث یہ ہوتی کہ آرٹ برائے آرٹ یعنی ادب برائے ادب، ادب برائے حقیقت نگاری یعنی لٹریچر اور آرٹ فار ریئلزم، اس سے آگے جانا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ ادب برائے تبدیلی۔ اب ادب برائے تبدیلی یعنی آرٹ اینڈ لٹریچر فار دا پرپز آف برنگنگ چینج ان سوسائٹی، معاشرے میں تبدیلی لانے کے لیے جو ہے وہ اس رخ سے ادب لکھا جائے۔ اس کی فوری طور پر جو میرے سامنے ذہن میں مثال آتی ہے وہ میکسم گورکی کا ناول ماں ہے، وہ اس حوالے سے لکھا گیا ہے۔ اور روسی انقلاب کے دوران اور برطانیہ اور یورپ میں ایسی کئی مثالیں ہیں جہاں ایسے ادبی تحریکیں شروع ہوئیں۔ لہٰذا صرف یہ ضروری نہیں ہے کہ ادب میں شائستگی ہو، ادب میں جو ہے وہ لینگویج اس کی بڑی دلکش ہو، بلکہ یہ بھی ضروری ہے کہ ادب حقیقی حالات کا عکاس بھی بنے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ صرف حقیقی حالات کا عکاس بننا ہی کافی نہیں ہے، بلکہ ادب کا یہ فریضہ ہے، ادیبوں اور شاعروں کا یہ فریضہ ہے کہ ادب کو تبدیلی کے عوام کو تبدیلی کے لیے اکسانا جو ہے اس کا عنصر اس میں شامل ہو۔ یعنی ادب جو پیدا کیا جائے، شاعری جو پیدا کی جائے، وہ عوام کو ان حالات کو جن کو ادب برائے حقیقت نگاری بیان کر رہا ہے ان کو تبدیل کرنے کا باعث بنے۔ تو یہ چیز اس میں سے میں سمجھتا ہوں کہ مسنگ تھی۔ بہرحال اس کے باوجود بہت ادب پیدا ہوا اس دوران۔ انجمن ترقی پسند مصنفین نے لازمی طور پر ایک بہت اہم کردار ادا کیا ہندوستان میں ادبی محاذ پر، اور یہیں سے پھر جو ہے فیض احمد فیض کا وہ سیاسی ادبی سفر شروع ہوتا ہے جو پھر ان کی شخصیت کی آج پہچان بنا۔ میں آپ کو چلتے چلتے ادب برائے حقیقت نگاری کا ایک شعر سناتا ہوں فیض صاحب کا، اس سے شاید آپ کو میرا نقطہ نظر سمجھ آئے کہ فیض صاحب فرماتے ہیں جب ایوب خان کا مارشل لا لگا تو انہوں نے فرمایا کہ چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے، جو کوئی سوئے یار کو نکلے جسم و جاں بچا کے چلے۔ اس قسم کا ایک شعر انہوں نے کہا۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ مارشل لا لگ چکا ہے، اپنے آپ کو بچانا پڑے گا، یہاں پہ کوئی آزادی نہیں ہے، اور اس طرح سے تو وہ ایک حقیقت نگاری ہے، لیکن اس کے اندر تبدیلی کے لیے نہیں اکسایا گیا۔ جیسے جالب فرماتے ہیں کہ ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں جانتا۔ تو وہ لوگوں کو جالب یہ پیغام دے رہا ہے کہ یہ جو دستور ہے، یہ جو منشور ہے ایوب خان کا، اس کو نہ مانو، اس کے خلاف بغاوت کرو۔ تو یہ ایک تھوڑا سا میں نے آج آپ کو فرق بتایا، آگے چل کے اور بھی فرق بتائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تھینک یو ویری مچ۔